मगरमच्छ दुनिया के उन खतरनाक जानवरों में शुमार होता है जिनसे बचना तकरीबन नामुमकिन है। ये ज़्यादातर दरिया, झीलों और दलदली इलाकों में पाया जाता है और अपनी गैरमामूली चालाकी और सब्र की वजह से शिकार को अचानक झपटकर दबोच लेता है। मगरमच्छ का जबड़ा इतना ताकतवर होता है कि ये हड्डियों को लम्हों में तोड़ डालता है। इसकी एक खास आदत यह है कि ये पानी के अंदर ज़्यादा देर तक साकत रहकर शिकार के करीब आने का इंतज़ार करता है। जूं ही कोई जानवर या इंसान करीब आता है तो ये कमाल तेज़ी से हमला करता है। अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया में हर साल दर्जनों वाक़यात रिपोर्ट होते हैं जहां मगरमच्छ न सिर्फ जानवरों बल्कि इंसानों को भी निशाना बनाते हैं। उनकी लंबाई बाज़ औक़ात 20 फीट से भी ज़्यादा होती है और ये अपने वज़न और ताकत से शिकार को घसीटकर पानी के अंदर ले जाते हैं ताकि इसे डुबोकर ख़त्म कर सकें। उनका शिकार करने का तरीक़ा इतना ख़तरनाक और ख़ामोश होता है कि सामने वाला लम्हा भर में अपनी जान से हाथ धो बैठता है। शेर को जंगल का बादशाह कहा जाता है और ये खिताब बिल्कुल दुरुस्त है क्योंकि शेर की ताकत, रफ्तार और बहादुरी उसे बाकी जानवरों से मुमताज़ बनाती है। शेर के तेज़ पंजे और मजबूत जबड़े किसी भी जानदार को ज़ेर करने के लिए काफ़ी होते हैं। ये ज़्यादातर रात को शिकार करता है ताकि अंधेरे में अपने शिकार को अचानक घेर ले। शेर के एक झपटने की ताकत इतनी ज़बरदस्त होती है कि हाथी जैसे बड़े जानवर को भी ये ज़ख्मी कर सकता है। शेर आमतौर पर झुंड में शिकार करते हैं लेकिन नर शेर अक्सर अपनी हुदूद की हिफाजत में अकेले भी लड़ने से नहीं डरते। इंसानी तारीख में भी ऐसे कई वाक़यात दर्ज हैं जहां शेर इंसानी बस्तियों पर हमला आवर हुए और लोगों को शदीद नुकसान पहुंचाया। उनकी धार मीलों दूर तक सुनाई देती है और ये आवाज़ ही दूसरे जानवरों को खौफजदा करने के लिए काफ़ी होती है। ताकतवर जिस्म और गैर मामूली महारत के बाइस शेर को हमेशा से ख़तरनाक तरीन जानवरों में शुमार किया जाता है। अगरचे बज़ाहिर दरियाई घोड़ा या हप्पू एक सादा सा जानदार दिखाई देता है मगर हकीकत यह है कि यह अफ्रीका के सबसे ज़्यादा जानलेवा जानवरों में शुमार होता है। ये जानवर ज़्यादातर पानी में रहता है और अपनी भारी जसामत के बावजूद हैरत अंगेज़ रफ्तार से दौड़ सकता है। हप्पू का वज़न हज़ारों किलोग्राम तक हो सकता है लेकिन फिर भी ये ज़मीन पर तेज़ी से भागने की सलाहियत रखता है। इसके बड़े दांत और ताकतवर जबड़े कश्तियों को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। अफ्रीका में अक्सर वाक़यात सामने आते हैं जहां हप्पू ने मछली पकड़ने वालों या किश्ती में सवार अफराद पर हमला करके उनकी ज़िंदगियां ख़त्म कर दी। ये जानवर अपनी जगह का हद से ज़्यादा मुहाफ़िज़ होता है और जो कोई इसके इलाके में दाखिल हो जाए इसके लिए ये जानलेवा साबित हो सकता है। अफ्रीकी भीनसा, जिसे ब्लैक डेथ भी कहा जाता है, अपनी ख़तरनाक फितरत के बाइस दुनिया के ख़तरनाक तरीन जानवरों की फहरिस्त में शामिल है। ये बज़ाहिर गाय भैंस की तरह नज़र आता है मगर हकीकत में निहायत जारहाना और बदला लेने वाला जानदार है। अगर ये किसी शिकारी या इंसान से ज़ख्मी हो जाए तो मौका मिलते ही इस पर दोबारा हमला कर सकता है। इसके तेज़ और नोकीले सींग शिकारी को लम्हों में हलाक कर सकते हैं। ये जानवर उमूमन झुंड की शक्ल में रहता है और जब पूरा झुंड गुस्से में आ जाए तो शेर जैसे बड़े शिकारी भी उनसे मुकाबला करने से गुरेज करते हैं। अफ्रीका में सालाना सैकड़ों लोग इसके हमलों में अपनी जानों से हाथ धो बैठते हैं। यही वजह है कि मकामी शिकारी और गांव वाले अफ्रीकी भैंसा से हमेशा दूर रहने की कोशिश करते हैं क्योंकि इसकी ताकत और गुस्सा दोनों नाकाबिल यकीन हैं। कोबरा सांप दुनिया के सबसे मशहूर और ख़तरनाक सांपों में शुमार होता है। इसकी शनाख्त इसके फन से होती है जो ख़तरे के वक्त फैल जाता है। कोबरा के जहर में ऐसे अज्जा मौजूद होते हैं जो इंसान के आसाब पर बराह रास्त असरअंदाज होते हैं। इसका काटना अगर बरवक्त इलाज ना मिले तो चंद घंटों में मौत का बाइस बन सकता है। कोबरा उमूमन दिन में ज़्यादा मुतहर्रिक नहीं होता लेकिन जब उसे ख़तरा महसूस हो तो फ़ौरन फन उठाकर सीधा खड़ा हो जाता है और सामने वाले को डरा देता है। यह न सिर्फ काटता है बल्कि बाज़ अक़साम तो अपने मुंह से जहर थूक कर भी दुश्मन को ज़ख्मी कर देती हैं। उसके जहर से इंसान के आँखों को शदीद नुकसान पहुँच सकता है और बीनाई तक जा सकती है। कदीम ज़मानों से ही लोग कोबरा से खौफज़दा रहे हैं और उसकी मौजूदगी को मौत के ख़तरे के तौर पर लिया जाता रहा है। हिंदुस्तान में कोबरा को अक्सर पूजा भी जाता है लेकिन हकीकत यह है कि यह एक ऐसा जानवर है जिसके करीब जाना इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकता है। ब्लैक मांबा को सांपों का बादशाह कहा जाता है और ये दुनिया का सबसे तेज़ और मुहलिक सांप है। इसकी लंबाई कई मीटर तक हो सकती है और ये हैरानकुन रफ्तार से हरकत करता है। ब्लैक मांबा का जहर इतना ख़तरनाक होता है कि अगर फौरी तिब्बी इमदाद ना मिले तो चंद मिनटों में ही इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है। इसका एक डसा हुआ शख्स अक्सर ज़िंदा नहीं बचता क्योंकि ये एक बार में इतना जहर दाखिल कर देता है जो कई इंसानों को ख़त्म करने के लिए काफ़ी हो। ब्लैक मांबा उमूमन अपने इलाके में ही रहता है लेकिन अगर उसे ख़तरा महसूस हो तो ये पीछा करके भी काट सकता है।
اس کی تیزی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ تقریباً 20 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے دوڑ سکتا ہے۔ افریقہ کے دیہاتوں میں لوگ اس کے نام سے کانپ جاتے ہیں کیونکہ یہ بہت جارح مزاج ہے اور اکثر حملہ کرنے میں ہچکچاتا نہیں۔ یہی خصوصیات اسے دنیا کے سب سے خطرناک سانپوں میں سرفہرست بناتی ہیں۔ ریچھ ایک ایسا جانور ہے جو بظاہر سست اور بھاری بھرکم دکھائی دیتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ نہایت طاقتور اور خطرناک ہوتا ہے۔ ریچھ کے پنجے اور دانت اس قدر سخت اور تیز ہوتے ہیں کہ یہ لمحوں میں شکار کو چیر پھاڑ سکتا ہے۔ دنیا کے مختلف خطوں میں ریچھ کی مختلف اقسام پائی جاتی ہیں، جیسے بھورا ریچھ، قطبی ریچھ اور کالے ریچھ۔ ان میں خاص طور پر قطبی ریچھ نہایت خونخوار مانے جاتے ہیں۔ ریچھ اپنی حفاظت اور خوراک کے معاملے میں بہت حساس ہوتا ہے۔ اگر اسے خطرہ محسوس ہو یا اس کے بچے خطرے میں ہوں تو یہ بے حد جارح ہو جاتا ہے۔ جنگلوں میں کئی ایسے واقعات پیش آئے ہیں جہاں ریچھ نے انسانوں پر حملہ کر کے انہیں موت کے گھاٹ اتارا۔ ریچھ کی طاقت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ایک جھپٹکے میں گھوڑے یا بڑے جانور کو زمین پر گرا دیتا ہے۔ اگرچہ کچھ ریچھ پھل، شہد اور پودے کھاتے ہیں، لیکن ان کی فطرت میں شکاری پن بھی شامل ہے۔ بھیڑیا ایک اور خطرناک جانور ہے جو اپنی چالاکی اور جھنڈ میں شکار کرنے کی صلاحیت کی وجہ سے مشہور ہے۔ بھیڑیا عموماً کبھی اکیلا شکار نہیں کرتا بلکہ اپنی ٹولی کے ساتھ مل کر شکار کو گھیر لیتا ہے۔ یہ اپنے شکار کا پیچھا دیر تک کر سکتا ہے اور آخر کار اسے تھکا کر حملہ آور ہوتا ہے۔ بھیڑیا اپنی وفاداری اور گروپ میں رہنے کی عادت کے لیے مشہور ہے، لیکن شکاری جانور کے طور پر یہ بے حد خطرناک ہے۔ اگر بھیڑیا انسان کے قریب آ جائے تو وہ اسے ممکنہ شکار سمجھ سکتا ہے اور حملہ کرنے میں دیر نہیں لگاتا۔ تاریخ میں کئی ایسے واقعات درج ہیں جہاں بھیڑیوں کے جھنڈ نے انسانی بستیوں پر حملہ کر کے نقصان پہنچایا۔ ان کی آنکھیں اندھیرے میں چمکتی ہیں اور ان کی ہوا میں گونجتی ہوئی آواز ہی دوسرے جانوروں کو خوفزدہ کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ بھیڑیا اپنی چالاکی، طاقت اور گروپ میں لڑنے کی عادت کے باعث ایک ایسا جانور ہے جس سے سامنا کرنا کسی بھی جاندار کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ شارک سمندر کی سب سے مشہور اور خطرناک مخلوق ہے۔ اس کی کئی اقسام ہیں، لیکن سب سے زیادہ خوفناک گریٹ وائٹ شارک سمجھی جاتی ہے۔ یہ اپنے بڑے جبڑوں اور تیز دھار دانتوں کی بدولت چند لمحوں میں شکار کو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیتی ہے۔ شارک کی خاص بات یہ ہے کہ یہ اپنے شکار کے خون کی خوشبو میلوں دور سے سونگھ سکتی ہے اور فوراً اس طرف لپکتی ہے۔ اس کا حملہ اتنا تیز اور غیر متوقع ہوتا ہے کہ شکار کو سنبھلنے کا موقع نہیں ملتا۔ شارک زیادہ تر مچھلیوں اور سمندری جانوروں کو شکار کرتی ہے، لیکن کئی بار یہ انسانوں پر بھی حملہ آور ہو چکی ہے۔ دنیا کے مختلف ساحلوں پر شارک کے حملوں کے واقعات رپورٹ ہوتے رہتے ہیں جو سیاحوں اور ملاحوں کے لیے خطرے کی گھنٹی سمجھے جاتے ہیں۔ شارک کا جسمانی ڈھانچہ اسے بہترین شکاری بناتا ہے۔ اس کی رفتار، طاقت اور شکار کو چرنے کی صلاحیت اسے ایک ایسا جانور بنا دیتی ہے جس سے بچنا تقریباً ناممکن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سمندر میں تیراکی کرتے وقت لوگ سب سے زیادہ شارک کے حملے سے خوفزدہ رہتے ہیں۔ باکس جیلی فش ایک ایسا جانور ہے جو بظاہر نرم و نازک اور بے ضرر دکھائی دیتا ہے، مگر حقیقت میں یہ دنیا کے سب سے زہریلے جانداروں میں شمار ہوتا ہے۔ یہ شفاف جسم والی مخلوق ہے جو آسٹریلیا اور بحر الکاہل کے پانیوں میں پائی جاتی ہے۔ اس کے باریک اور لمبے ڈنک نما خلے شکار کو چھو جانے کے بعد فوراً زہر داخل کر دیتے ہیں۔ اس کا زہر اتنا مہلک ہے کہ یہ انسانی دل کو چند منٹوں میں مفلوج کر دیتا ہے اور اگر بروقت طبی امداد نہ ملے تو موت یقینی ہو جاتی ہے۔ جیلی فش کے ڈنک کا درد اتنا شدید ہوتا ہے کہ متاثرہ شخص اکثر پانی میں ہی بے ہوش ہو جاتا ہے اور ڈوب کر جان گنوا بیٹھتا ہے۔ اسی لیے یہ سمندری مخلوق نہ صرف خوفناک بلکہ جان لیوا سمجھی جاتی ہے۔ آسٹریلیا کے کئی ساحلوں پر جیلی فش کی موجودگی کے باعث لوگوں کو تیراکی سے روکا جاتا ہے۔ کنگھی والا مکڑا یعنی فنل ویب اسپائڈر بھی دنیا کے خطرناک ترین زہریلے مکڑوں میں شامل ہے۔ یہ خاص طور پر آسٹریلیا کے جنگلات اور شہروں کے قریب پایا جاتا ہے۔ اس مکڑے کا زہر انسانی دل اور اعصاب پر براہ راست اثر انداز ہوتا ہے اور اگر علاج نہ ملے تو چند گھنٹوں میں موت واقع ہو سکتی ہے۔ یہ مکڑا زیادہ تر اپنے جال کو زمین پر سرنگ کی شکل میں بناتا ہے اور جیسے ہی کوئی شکار قریب آتا ہے تو فوراً باہر نکل کر اسے پکڑ لیتا ہے۔ اس کی تیزی اور جارحانہ رویہ اسے دیگر مکڑوں سے منفرد بناتا ہے۔ اکثر اوقات یہ انسانی گھروں میں بھی گھس جاتا ہے، جس کی وجہ سے آسٹریلیا میں لوگ اس سے بہت خوفزدہ رہتے ہیں۔ بچھو بھی دنیا کے خطرناک جانوروں میں شامل ہے۔ بچھو کی کئی اقسام ہیں اور ان میں سے کچھ ایسی ہیں جن کے ڈنک میں موجود زہر براہ راست اعصاب پر اثر کرتا ہے اور انسان کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ بچھو زیادہ تر گرم اور صحرائی علاقوں میں پایا جاتا ہے اور رات کے وقت زیادہ سرگرم رہتا ہے۔ یہ اپنے شکار کو ڈنک مار کر مفلوج کر دیتا ہے اور پھر آرام سے کھا لیتا ہے۔
इंसानों के लिए ये ज़्यादा खतरनाक उस वक्त होता है जब ये घरों या बिस्तर में छुप जाए। दुनिया भर में हर साल हज़ारों अफराद बिच्छू के डनक से मुतासिर होते हैं और बाज़ अपनी जान भी खो देते हैं। इसका छोटा सा जिस्म और खामोश हरकत उसे और ज़्यादा खतरनाक बना देती है, क्योंकि अक्सर लोग वक्त पर उसकी मौजूदगी को पहचान ही नहीं पाते।